बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सब कुछ में है आज बंगाल टाइगर्स। बंगाल टाइगर्स यानी कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड अपने फैसले पर कायम है, बांग्लादेश की हुकूमत अपने फैसले पर कायम है और उन्होंने ये बात अब वाज़ेह कर दी है कि वो भारत नहीं जाएंगे आईसीसी T20 वर्ल्ड कप खेलने के लिए। जनाब, ये एक ऐसा मरहला है जब तकरीबन 2 महीने की ये बाज़गश चलती रही और ये आईसीसी, इंडिया और बांग्लादेश आपस में लगे रहे कि किसी तरीके से मामले को हल किया जाए। और बांग्लादेश का ये मौक़िफ़ था कि चूँकि उसके खिलाड़ी को बाहर किया गया आईपीएल से और ये कहा गया कि वो सिक्योरिटी रिस्क है, तो लिहाजा पूरी टीम ही सिक्योरिटी रिस्क बन जाती है, इसलिए हम आईसीसी वर्ल्ड कप खेलने के लिए भारत नहीं जाएंगे। ये वाज़ेह पैगाम बांग्लादेश ने दिया आईसीसी को। आईसीसी ने इस पे अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे, अपने तौर पर तहक़ीक़ात की और फिर फाइनली जो है बांग्लादेश को कहा गया कि आपको खेलने आना है तो आप आएँ और नहीं आना है तो फिर हम अपना फ़ैसला करते हैं, मुतबादिल टीम को बुलाते हैं। बांग्लादेश ने कहा कि हमें एक दिन का वक्त दिया जाए, हम अपने खिलाड़ियों से, अपनी टीम से और अपनी हुकूमत से मुशावरत करेंगे, फिर फाइनली जवाब देंगे। बांग्लादेश ने आज अपनी टीम से मुशावरत की, अपने हाई कमान से मुशावरत की, अपनी हुकूमत से मुशावरत की और उसके बाद जो चीज़ सामने आई वो वाज़ेह तौर पर ये मौक़िफ़ आया बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का और बांग्लादेश के मुशीर खेल का कि हम भारत नहीं जाएंगे। बांग्लादेश पहले हुकूमत है या पहली टीम है जो जिसने बाकायदा आईसीसी इवेंट के बाइकाट का ऐलान किया, दस्तबरदारी का नहीं, बाइकाट का ऐलान किया कि हम अपने इश्यूज़ पे नहीं जाएंगे, हमारे खिलाड़ियों की जानों को तहफ़्फ़ुज़ देना बहुत ज़रूरी है। और जो आईसीसी ने जो अपनी ऑब्जर्वेशन दी कि जी उनको कोई ख़तरा नहीं है, कोई मसला नहीं है, सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं है, तो बांग्लादेश ने उनकी इस यकीन दहानी को नहीं माना और अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे और अब बांग्लादेश जो है वो आईसीसी T20 खेलने भारत नहीं जा रहा। जनाब, यहाँ पर आईसीसी वाज़ेह तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम नज़र आता है हमें और उसकी अपनी कोई सोच और सिमत नज़र नहीं आती और उसकी बुनियादी वजह यह है कि आईसीसी ने इंडिया को चैम्पियंस ट्रॉफी के मौके पर एडवांटेज दिया था और उसके मैचेस यूएई में करा दिए थे। यही शिकवा बांग्लादेश ने भी किया, लेकिन यही आईसीसी है जो अब बांग्लादेश को बिल्कुल उसने जो है लिफ्ट नहीं कराई और अपने आप को और यानी कि भारत की जो वो उसके साथ तसल्लुत उस पर कायम है, वो चीज़ यहाँ पे वाज़ेह तौर पे नज़र आई कि वो भारत को नाराज़ करना नहीं चाहता। हालांकि इतना कोई मसला नहीं था, मैचेस कराए जा सकते थे, थोड़े से अखराजात ज़रूर बढ़ते, लेकिन वो कहते हैं ना कि जब किसी का तसल्लुत हो तो फिर उससे निकलना बहुत मुश्किल नहीं बल्कि बाज़ औक़ात नामुमकिन हो जाता है और यही जो है नामुमकिन चीज़ जो है वो यहाँ पे हमें नज़र आई बांग्लादेश के अगेंस्ट। लेकिन जनाब अली, बात यह है कि आईसीसी का एक ओहदेदार वो बीजेपी यानी कि जनता पसंद तंजीम है इंडिया की, उसके बहुत क्लोज है और यानी कि उसका बेटा जो है वो उसमें इन्वॉल्व है और शायद जो हमारी इतलात हैं कि उसके बेटे ने बड़ा अहम रोल अदा किया आईसीसी को ये बावर कराने के लिए अपने यानी कि अपने अब्बू जी को कि जनाब ऐसा नहीं हो सकता और बांग्लादेश आए या ना आए हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उसको अगर आना है तो भारत ही आए, भारत से बाहर कहीं ना जाए। तो जो हमारी इतलात है कि उसके बाद आईसीसी ने ये फ़ैसला किया, हालांकि कोई ऐसी रिटर्न में तस्दीक नहीं की गई कि अगर खुदा ना करे कोई मिसहैप होता है तो क्या होगा। अब असल में हुआ क्या, देखिए मैं आपको माजी का एक किस्सा सुनाता हूँ। 2014 T20 वर्ल्ड कप ढाका मीरपुर का स्टेडियम, वहाँ पर जब वर्ल्ड कप जारी था तो हसीना वाजिद की हुकूमत थी। हसीना वाजिद भारत के तसल्लुत में थी, भारत के साथ उनकी बड़ी गहरी दोस्ती थी और वो भारत की हर बात को मानती थी। भारत को खुश करने के लिए भारत की एमा पर मीरपुर स्टेडियम में पाकिस्तानी झंडे लहराने से मना कर दिया गया और ये कहा गया कि अगर पाकिस्तानी झंडे वहाँ लेकर दाखिल होते हैं या पाकिस्तानी जर्सी टी शर्ट वगैरह पहन के दाखिल होते हैं तो उन्हें रोक दिया जाए, उन्हें ग्राउंड में दाखिल ना होने दिया जाए। इसके हम चश्मदीद गवाह हैं। ये सब कुछ हमारे सामने हुआ। इसके बाद हम लोग, हमारे साथ और भी जर्नलिस्ट थे जो कि बाकायदा सिक्योरिटी एहलकारों के पास गए, बांग्लादेश बोर्ड के पास गए, हमने वहाँ ये मुद्दा उठाया, ये बात रखी और उस बात पर हमने बहुत ज़्यादा बहस की, जिसके बाद ये कहा गया कि जनाब आप खामोशी से ले जाएं, लेकिन गवर्नमेंट ने हमें मना कर रखा है और अगर गवर्नमेंट को ने हमसे पूछा तो हम क्या करेंगे,
تو ہم نے ان کو سمپل کہا بھائی آپ کہہ دیجیے کہ شائقین تھے، ہم نے تلاشی لی، ہمیں چیز نہیں ملی اور پتہ نہیں کہاں سے کہتے چھپا کے اندر لے گئے تھے۔ تو یہ ایک وہ تاریخی واقعہ ہے جو بنگلہ دیش کے میر پور اسٹیڈیم میں ہوا اور بھارت کو خوش کرنے کے لیے اس وقت کی بنگلہ دیش کی گورنمنٹ نے کیا۔ اب ہونا کیا تھا، بھارت یہ چاہ رہا تھا کہ بنگلہ دیش یہاں آئے اور کوئی بنگالی فین، بنگال ٹیم کے سپورٹر، ٹائگرز کے سپورٹرز یا ان کے جرنلسٹ وہ یہاں موجود نہ ہوں ان کے میچوں میں، اور نہ ہی کوئی بنگال کا جھنڈا، ایک بھی شخص کوئی بنگال کا جھنڈا لے کے اندر جائے یا ان کا جھنڈا لہرائے یا وہ کوئی ایسی ٹی شرٹ پہن کے جائے۔ گویا بنگلہ دیش کو وہ اپنے میدان میں محصور کر کے یہ میسج دینا چاہ رہا تھا کہ ہم ہی تمہارے ابو جی ہیں اور تم ہمیں سلام کرو۔ لیکن میں بنگال ٹائگرز کو سلام کرتا ہوں، بنگلہ دیش کی گورنمنٹ کو سلام کرتا ہوں، بنگلہ دیش کے جو کرکٹ بورڈ ہے اس کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے اس سازش کو بھانپا اور انہوں نے ان کو جو ہے ٹکا سا جواب دے دیا کہ نہیں جناب بس بہت ہو گئی، ہم نہیں آ رہے، آئی سی سی مانے یا نہ مانے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اپنی قوم کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے یہی فیصلہ درست ہے۔ آپ کو تھوڑا سا نقصان ہوگا، کرکٹ کو بھی نقصان ہوگا اور بہت سارے ایشوز بھی آپ کو سامنے آئیں گے آئی سی سی کے حوالے سے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا فیصلہ درست ہے اور آپ نے اپنی عزت، اپنے نفس کی، اپنے عزت نفس کی جو ہے وہ حفاظت کی ہے، اپنے ٹیم کو دیکھا ہے، اپنے لوگوں کو دیکھا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا فیصلہ درست ہے۔ اب بات کرتا ہوں میں ان لوگوں کی جو یہ خبریں چلا رہے ہیں کہ جناب پاکستان کرکٹ بورڈ بھی ورلڈ کپ کا بائیکاٹ کر سکتا ہے یا کر رہا ہے۔ دیکھیے جناب بات سمپل سی ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کی شکل میں تو یہ بات ممکن ہے، وزن نظر آتا ہے کہ چلو بھائی آپ نے بنگلہ دیش کی محبت میں یہ کر دیا، لیکن چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی شکل میں یہ بات بالکل مائنس ہے۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، یہ کوئی اقوام متحدہ کا اجلاس نہیں ہے جہاں آپ اپنے دوست ملک کے ساتھ اٹھیں یا کسی بات پہ اٹھیں اپنے کولیگ کے ساتھ اور آپ جو ہے بائیکاٹ کر کے یا علامتی واک آؤٹ کر کے آپ باہر چلے جائیں۔ ایسا نہیں ہے، یہ آئی سی سی ہے، پاکستان کرکٹ بورڈ نے باقاعدہ ایک ایگریمنٹ کیا، اس ایگریمنٹ کے تحت ہی وہ سری لنکا میں اپنے میچز کھیلیں گے اور ٹیم سری لنکا جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اچانک کوئی ڈیمانڈ کر دیں یا اچانک جو ہے وہ کہیں کہ جی بنگلہ دیش چونکہ نہیں آ رہا لہٰذا ہم بھی نہیں آ رہے، تو یہ بات تو پھر کرکٹ میں سیاست کی ہو جائے گی۔ جو کام انڈیا کر رہا ہے تو پھر وہی کام پاکستان بھی کرے گا کیا؟ نتھنگ، ایسا کوئی چانس نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ جو لوگ 2 دن سے مسلسل یہ خبریں چلا رہے تھے، ہم نے وہ خبر بالکل بھی نہیں چلائی، نہ ہی ہم نے اس خبر کو لفٹ کرائی، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ طریقہ کار کیا ہے، لاجک کیا ہے، قانون کیا ہے۔ کیا پاکستان اپنے اوپر بین لگائے گا؟ کیا پاکستان جرمانے بھرے گا؟ کیا پاکستان اپنے ہی کیے گئے معاہدے سے پھر جائے گا؟ ایسے کیسے ممکن ہے؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آئی سی سی کے لیے ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے سری لنکا نہ جائے اور کہے جی بنگلہ دیش نہیں آ رہا میں بھی نہیں جا رہا؟ ایسا نہیں ہوتا، یہ کھیل ہے، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے میرے بھائیوں۔ آپ لوگوں نے جو خبریں چلائی ہیں اب آپ دیکھیے گا پاکستان ٹیم سری لنکا میں ہوگی اور سری لنکا میں اپنے جو میچز ہیں وہ کھیلے گی اور انشاءاللہ پاکستان ٹیم جو ہے بہتر سے بہتر پرفارم کرے گی۔ مجھے امید ہے سری لنکا کے گراؤنڈ پاکستان کو راز آئے گا اور پاکستان جو ہے فائنل بھی اسی گراؤنڈ میں کھیلے گا، یعنی کہ سری لنکا میں ہی کھیلے گا۔